बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं वॉच टाइम्स में हूँ आपका मेज़बान ताहिर नसीर। नाज़रीन, जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें, सलामत रहें और हमारी दुआ है कि आप नौसरबाज़ों, लुटेरों, फ्राडियों, बहरूपियों से भी बच के रहें। कल का नाज़रीन आपने प्रोग्राम देखा जिसमें मैंने एडम और जानज़ेब आलम को कहा कि मिल बैठ के इन कमीशन एजेंट जो आपको ब्लैकमेल करते हैं इनसे छुटकारा हासिल करें। लेकिन आज उसी तसलसल में एक और जो प्रोग्राम है वो यही है कि एक वो कमीशन एजेंट जो माजी का एक बहुत बड़ा बहरूपिया रहा, वो अब इन्वेस्टर्स को धमकाता भी है और जिनको घर खाने के लिए नहीं मिलते थे अब उन लोगों ने भी गार्ड्स रखे हुए हैं जो माजी के इतने बड़े बहरूपिये, इतने बड़े फ्रॉडिये थे कि अभी तक लोगों के विड्रॉ नहीं दे रहे और अल हयात ग्रुप ऑफ कंपनीज में बैठकर वो लोगों को धमकाना शुरू कर देते हैं और कहते हैं कि अगर ऑफिस के इतराफ नजर आए तो मैं अपने गार्ड्स को कह दूंगा, वो मुझे बताएंगे और उसके बाद मैं आपके साथ क्या बिहेव करूंगा ये आप नहीं जानते। मैं बात कर रहा हूँ अल हयात ग्रुप ऑफ कंपनीज के राना जायद के डायरेक्ट लाइन में एक नौसरबाज में उसे कहूँ, कमीशन एजेंट कहूँ, बहरूपिया कहूँ, फ्राडी कहूँ, जो कुछ भी है, वकास अहमद खान की। नाज़रीन, वकास अहमद खान, इसका माजी वो है कि ये फोर्सेज में रहा, रॉयल क्यू में रहा, ओमेगा प्रो में रहा और ओमेगा प्रो के अभी तक मुतासरीन ने हमसे रब्ता किया है। मैं आपको एक वॉइस नोट भी आगे चल के सुनाऊंगा जिसमें वकास अहमद खान एक फैसल नामी, वो भी मेरे ख्याल से कमीशन एजेंट है या इन्वेस्टर्स है, उसको धमकियां दे रहा है और उसको कहता है कि तुम किसी और कंपनी में क्यों काम करते हो, किसी और कंपनी की प्रेजेंटेशन क्यों देते हो। तो वकास अहमद खान साहब, जब आप रॉयल क्यू में रहे या आप फोर्सेज में रहे या आप ओमेगा प्रो में रहे तो आप भी यही काम करते थे। अब होना क्या है कि बाज़ दफ़ा ये होता है कि हाथों से लगाई गई गिरे दांतों से भी नहीं खुलते। वकास अहमद खान का एक धमकी अमेज़ जो पैगाम जो हमें मौसूल हुआ है, देखिए हम तो पहले दिन से कह रहे हैं कि जो कंपनी का मालिक अच्छा काम करेगा हम उसको प्रमोट भी करेंगे। लेकिन इस तरह के गंदे अंडे जो अल हयात ग्रुप ऑफ कंपनीज में बैठे हुए हैं, मैंने पहले कहा था कि अल हयात ग्रुप ऑफ कंपनीज के मालिक जानजेब आलम की किश्ती में सुराख हो चुके हैं और वो आहिस्ता आहिस्ता आपको नजर आएगा। जहां सैफुर रहमान खान नियाजी के मुतालिक मैंने कहा वो आपके सामने है, एडम अमीन चौधरी के मुतालिक कहा वो आपके सामने है। अब जानजेब आलम को मैं बर वक्त आगाह कर रहा हूँ कि जानजेब आलम, आपकी कंपनी में कुछ ऐसे नौसरबाज हैं कि जो आप चाहते हैं कि वो अपनी एक नई कंपनी बनाए और मेरा ये दावा नोट कर लीजिएगा कि राना जाहिद भी अपनी एक कंपनी लॉन्च कर रहे हैं। इस हवाले से तमाम पेपर वर्क राना जाहिद ने मुकम्मल कर लिया। अब इसी तरह के लोग वकास अहमद खान जैसे और दीगर जो कमीशन एजेंट हैं, कि वो कमीशन एजेंट के जब मालिक डुगडुगी बजाता है तो ये बंदर की तरह नाचते हैं। उन्होंने अब आपने रिक्ते सफ़र बांधना शुरू कर दिया क्योंकि अल हयात ग्रुप ऑफ कंपनीज नो डाउट कि जैसा सैफुर रहमान खान न्याजी या एडम अमीन चौधरी चल रहे थे उसी तरह जानजेब आलम भी चल रहा है। जानजेब आलम नेटवर्किंग करता है या नहीं, इसके ऊपर मैं एक कंप्रिहेंसिव सी वीडियोस बनाऊंगा एविडेंस के साथ, तमाम सबूत आपके सामने रखूंगा, फिर फैसला आपने करना है। क्योंकि अगर मैंने कल की वीडियो में भी ये कहा था कि अगर जानजेब आलम डिलीवर करेगा तो ताहिर नसीर वॉच टाइम्स के प्लेटफॉर्म से उसको ओब्लाइज करेगा। लेकिन अगर जानजेब आलम लोगों के साथ नौसरबाजी करेगा, लोगों के साथ फ्रॉड करेगा, लोगों को धोखा देगा तो उसके खिलाफ इसी तरह आवाज बुलंद की जाती रहेगी। जिस तरह आज मैंने वकास अहमद खान का वॉइस नोट आगे चल के आपको सुनाना है जिसमें आप खुद देख लीजिएगा कि वो कमीशन एजेंट जिसने अभी तक जो ओमेगा प्रो के मुतासरीन हैं उनको अभी तक विड्रॉ नहीं दिया, अब अल हयात ग्रुप ऑफ कंपनीज में राना जायद की डायरेक्ट लाइन में बैठकर, क्योंकि राना जायद ने इसको ऑल इन ऑल बनाया हुआ है, राना जायद के कहने पे ये लोगों को धमकियां भी देते हैं, इन्वेस्टर्स को थ्रेट्स भी करता है और राना जायद के कहने पे इन लोगों ने अब अपनी एक कंपनी लॉन्च करनी है। वो कौन सी कंपनी होगी उसके हवाले से भी मैं आपको बताऊंगा। लेकिन जानजेब आलम को इस चाहिए ये कि जो इस तरह के गंदे अंडे हैं जो मार्केट में अल हयात ग्रुप ऑफ कंपनीज का नाम बदनाम कर रहे हैं, जो इन्वेस्टर्स को धमकियां देते हैं। अब ये एक वॉइस नोट जाहिर बात है मुझे मौसूल हुआ तो कई और लोगों के पास भी लाजमी गया होगा। वो वॉइस नोट इस तरह का है कि उसमें बड़े दावे से कहा जाता है कि आप मुझे जानते नहीं है, मेरे गार्ड्स ने मुझे बता दिया, मैं रिकॉर्डिंग भी मैंने करवा ली है। तो जो रिकॉर्डिंग होती है वो तो जो इदारे हैं उनका काम होता है। अब ये नौसरबाज भी लोगों की रिकॉर्डिंग्स करेंगे, वैसे ये एक हैरतज़दा बात है। अब ये नौसरबाज भी लोगों की फ़ोन कॉल रिकॉर्ड का डाटा निकलवाएंगे, ये भी एक हैरत की बात है। लेकिन वकास अहमद खान ने इस फैसल नामी, ये अब आई थिंक ये भी कोई कमीशन एजेंट होगा, ये भी नेटवर्कर होगा। जिस तरह फैसल के मुतलिक वकास अहमद खान ने कहा कि ये प्रेजेंटेशन दे रहा है और इसने ये भी दावा किया कि मेरे पास तमाम सबूत भी हैं, इसने ये भी दावा किया
کہ میں نے آپ کے فون کال بھی ریکارڈ کروائے ہیں۔ اب یہاں پہ اداروں کو بھی چاہیے کہ جو اس طرح کے نوسر باز آتے ہیں، جو لوگوں کے فون کال ریکارڈ کرواتے ہیں یا وہ ریکارڈنگ حاصل کرتے ہیں، پھر اس کا مطلب ہے کہ ان کے پاس تمام اور بھی ڈیٹا ہوگا ہر شخص کے متعلق۔ وقاص احمد خان کا وائس نوٹ، یہ جو ویڈیو، اچھا وائس نوٹ کے ساتھ ایک ویڈیوز چل رہی ہے، اس میں جو دو لڑکے ہیں یہ وقاص احمد خان کے گن مین ہیں، یہ بھی کمیشن ایجنٹ کا ہی کردار ادا کر رہے ہیں۔ لیکن خدا را جانزیب عالم صاحب، اگر آپ واقعی ڈیلیور کرنے کے لیے آئے ہیں تو آپ نے ایسے نوسر بازوں کو اپنے ساتھ کیوں جوڑ کے رکھا ہوا ہے جو انویسٹرز کو دھمکیاں دیتے ہیں؟ اب یہ وائس نوٹ ظاہری بات ہے جب وائرل ہوگا تو اس میں جو بھی انویسٹر ہوگا وہ ایک دفعہ انویسٹمنٹ کرنے سے پہلے سوچے گا کہ یہ تو ابھی سے دھمکیاں شروع ہو چکے ہیں، دھمکانا شروع ہو چکے ہیں، تو اگر خدا نہ خواستہ انہوں نے سکیم کیا، انہوں نے فراڈ کیا، یہ تو لوگوں کو جینا حرام کر دیں گے۔ یہ وہی کمیشن ایجنٹ جو جانزیب عالم کو بلیک میل کر رہے ہیں، جو ایڈم امین چودھری کو بلیک میل کرتے رہے، جو سیف الرحمان خان نیازی کو بلیک میل کرتے رہے، اب ان کے نشانے پر جانزیب عالم ہے۔ تو جانزیب عالم صاحب ابھی بھی وقت ہے، اگر آپ واقعی ہی کچھ ڈیلیور کرنا چاہتے ہیں۔ وقاص احمد خان کا وائس نوٹ کیا ہے، ذرا یہ ملاحظہ کیجئے۔ جی السلام علیکم فیصل صاحب، کیا حال ہیں؟ کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں فیصل بھائی؟ آپ تو بہت بڑی بڑی باتیں کر رہے تھے بھائی صاحب، میں کچھ بھی نہیں کر رہا، میں صرف یاد کر رہا ہوں، جب کروں گا تو کچھ اور بتاؤں گا۔ تو بھائی جان، میں نے اپنا پہلے ہوم ورک کمپلیٹ کیا ہے اور کمپلیٹ کر کے آپ کی کالز ریکارڈ کروائی ہیں، اور اس کے بعد میں نے اپنے بندے آپ کے پاس بھیجے ہیں جو آپ سے پریزنٹیشن لینے آئے ہیں۔ تو مائی ڈیئر بردر، میں نے آپ کی کالز ریکارڈ کی ہیں، اور ابھی میری آپ سے ایک ریکویسٹ ہے کہ مجھے آج کے بعد الیات کے آفس کے قریب آپ نے نظر نہیں آنا۔ میں نے آپ کا اکاؤنٹ بلاک کروا دیا ہے، اور باقی اپنے گارڈز کو میں نے بتا دیا ہے کہ یہ بندہ آج کے بعد کہیں بھی قریب بھی آفس کے الیات کے قریب بھی نظر آئے تو آپ اس کا نا مجھے انفارم کریں۔ باقی پھر فیصل کے ساتھ میں 1 to 1 خود پلے کروں گا، پھر جو بھی کرنا ہوگا۔ آپ پہ تو بہت ٹرسٹ کیا تھا، آپ دغا بازی کر گئے ہو، یہاں میرے آفس میں بیٹھ کے میرے ہی بندوں کو انویٹیشنیں دے رہے ہو۔ میری آپ سے ایک ریکویسٹ ہے کہ آج کے بعد میری ٹیم کے میرے کسی بندے کو کسی بھی سسٹم کے لیے انوائٹ نہیں کرنا۔ اگر انوائٹ کرو گے تو پھر یہ نہ کہنا وقاص صاحب آپ نے زیادتی کر دی ہے، پھر میں آپ کو اپنا دوسرا روپ دکھاؤں گا۔ ابھی تک تو میں آپ سے پیار سے، محبت سے اور دوستی یاری میں بھائیوں والے اس طریقے سے بات کر رہا تھا۔ باقی ابھی میں نے آپ کا اکاؤنٹ بلاک کروا دیا ہے، اور باقی اس کے علاوہ میں نے اپنے گارڈز کو بتا دیا ہے۔ اب انشاءاللہ آپ مجھے الیات آفس کے قریب نظر نہیں آؤ گے، اب نظر آئے تو انشاءاللہ پھر اس طرح میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ کس طرح لوگوں کو پریزنٹیشن دیتے ہو اور کس طرح 2 نمبریاں کرتے ہو۔ تھینک یو سو مچ، انجوائے کرو جو بھی کر رہے ہو۔ جی تو ناظرین، یہ آپ نے وائس نوٹ آپ نے سنا، اور اس میں بڑے دعوے کے ساتھ وقاص احمد خان یہ کہہ رہا ہے کہ تم مجھے جانتے نہیں ہو، میں تمہارے ساتھ کیا کروں گا۔ اب اگر یہی وائس نوٹ یہ فیصل لے کے سائبر کرائم سیل میں چلا جائے تو جانزیب عالم کی کیا وقت رہ جائے گی؟ کیونکہ یہ تو جو کمیشن ایجنٹ ہیں ان کو بات وہی آ جاتی ہے کہ پیسہ پھینک تماشا دیکھ، جتنے پیسے دیتے جائیں گے یہ اتنا اچھا آپ کو پریزنٹ کرواتے جائیں گے۔ لیکن جب آپ نے پیسے روک لیے تو پھر ہوگا وہی جس طرح عمران خواجہ یا دیگر کمیشن ایجنٹ جو آج کل جانزیب عالم کے خلاف ہوئے ہیں وہی ہوئے ہیں۔ تو جانزیب عالم صاحب، اگر آپ نے ایسے نوسر باز رکھے ہیں کہ جو لوگوں کو دھمکیاں بھی دیتے ہیں، لوگوں کو یہ بھی کہتے ہیں کہ میرے گارڈز، میرے گن مین، اب ہو سکتا ہے انہوں نے خود کبھی زندگی میں رائفل بھی نہ دیکھی ہو، تو یہ اب دعویٰ کر رہے ہیں کہ میں نے اپنے گارڈز بھی رکھے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کو جب چند ٹکے مل جاتے ہیں تو یہ اپنی اوقات سے باہر ہو جاتے ہیں، اور یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کو جب چند روپے آنا شروع ہو جاتے ہیں تو یہ بڑے بڑے 5 سٹار ہوٹلز میں جا کے ڈنر کرتے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں کہ جب کسی کمپنی میں نہیں ہوتے تو ڈھابے میں بیٹھ کے چائے پی رہے ہوتے ہیں۔ اب ان لوگوں کو میرے خیال سے اپنی اوقات نہیں بولنی چاہیے، کیونکہ رب کسی کو دے کے آزماتا ہے، کسی سے لے کے آزماتا ہے۔ تو اس طرح کا دھمکی میز میسج یہ جانزیب عالم کے لیے بھی ایک سوالیہ نشان ہے کہ کیا یہ دھمکی میز میسج جو بھیجا گیا یہ جانزیب عالم کی نالج میں ہے؟ اب دیکھتے ہیں کہ جانزیب عالم رانا زائد کو کیا کہتا ہے۔ جو رانا زائد کی ڈائریکٹ لائن میں یہ وقاص خان ہے جو انویسٹرز کو، اگر اس نے ایک اس طرح کا یہ تھریڈ میسج بھیجا ہے تو دیگر اور بھی کئی تھریڈ میسج بھیجے ہوں گے۔ تو جانزیب عالم صاحب، اگر آپ واقعی پاکستانی عوام کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں تو اس طرح کے جو لٹیرے اپنے ساتھ اپنے بغل میں آپ لے کے گھومتے ہیں ان سے آپ اوائڈ کریں، ورنہ ہوگا وہی آپ کا اگلا حشر بھی جو ابھی سنیریو بننا ہے کہ شاید سینٹرل جیل اڈیالہ ہی نہ ہو۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے میزبان طاہر نصیر کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔